आईनी तरमीम पर पेशरफ्त हो गई। मौलाना फजल रहमान का इंकशाफ। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, आईनी अदालत हो या बेंच, इस पर तनाजा नहीं। हमारी तजवीज है 19वीं तरमीम खत्म करके 18वीं तरमीम बहाल की जाए। जजों की तकर्रुरी में पार्लियामान का किरदार होना चाहिए। जो पहले काले थैले में मुसव्वदा लाया गया था उस पर बहुत एतराजात थे। अब भी हमने सारी काबिल एतराज चीजें निकालनी हैं। मुसव्वदे पर पीपी से इत्तफाक के बाद पीटीआई और दीगर जमातों से भी मुशावरत करेंगे। हमारी तरमीम किसी शख्सियत के लिए नहीं, खुददारा अदलिया को इस तरह तकसीम न करें। 25 अक्टूबर को किसी की रिटायरमेंट होनी है तो हो जाएगी। मौलाना ने यह भी बताया कि हुकूमत ने पहली बार मुजव्वजा आईनी तरमीम का मुसव्वदा शेयर किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह आए। दोनों रहनुमाओं में मुजव्वजा आईनी तरमीम के हवाले से मुशावरत हुई। हुकूमत मुतमईन है, 2/3 अक्सरियत मौजूद है। बेहतर होगा तमाम पार्टियों के साथ मिलकर तरमीम करें। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है, मौलाना फजल रहमान ने मुसव्वदा नहीं दिया। पीपल्स पार्टी ने मुसव्वदे में सिर्फ आईनी अदालत और जजों की तैनाती को शामिल किया है। कोशिश है हुकूमत के सामने इत्तफाक राय पर मुश्तमिल मुसव्वदा पेश करूं। पीपल्स पार्टी का आईनी मुसव्वदा सामने आ गया। पीपी ने आर्टिकल 184 खत्म करने की तजवीज दे दी, जिसके बाद चीफ जस्टिस का अज खुद नोटिस देने का इख्तियार खत्म हो जाएगा। मुसव्वदे के मुताबिक एक वफाकी आईनी अदालत का क़याम अमल में लाया जाए। वफाकी आईनी अदालत 5 जजों पर मुश्तमिल होगी। वफाकी आईनी अदालत का फैसला हतमी होगा, किसी फोरम पर अपील नहीं हो सकेगी। हुकूमत ने मुकम्मल ड्राफ्ट नहीं दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है, मुसव्वदे में पहला सफा ही नहीं था। हुकूमत से कहा, पहले बताएं कौन से आर्टिकल में क्या तरमीम करनी है, किस पर बात करें। जो ड्राफ्ट दिया गया है उस पर वजीर कानून ने कहा, ये वकला की तजावीज हैं। बिलावल भुट्टो ने जो ड्राफ्ट दिया उसमें आईनी अदालत के कयाम का जिक्र है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा, ड्राफ्ट वही है जिसमें आईनी अदालतों के कयाम की बात है। अब अगर कोई कहता है कि इनके पास ड्राफ्ट नहीं है तो क्या कह सकते हैं। दावा किया कि आईनी तरमीम के लिए 2/3 से भी ज्यादा अक्सरियत हासिल है। तहरीक इंसाफ का 15 अक्टूबर को इस्लामाबाद में डी चौक पर एहतजाज का ऐलान। पीटीआई की सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का एलामिया जारी। शेख वक्कास अकरम ने ट्वीट में बताया, 15 अक्टूबर को एहतजाज होगा। पंजाब में एहतजाज मनसूख करने का फैसला किया गया है। पीटीआई का पंजाब और वफाकी हुकूमत से गैर कानूनी छापों और पकड़ धकड़ बंद करने का मुतालबा। पंद्रह अक्टूबर को इस्लामाबाद में एससीओ कॉन्फ्रेंस शुरू होगी। मेजबानी करेगा पाकिस्तान। कई मुल्कों के वक्त होंगे मेहमान। 200 गैर मुल्की मीडिया नुमाइंदगान भी आएंगे। सरबराही इजलास की तैयारियां जोरों शोर से जारी। इजलास में रूसी और चीनी वज़राए आज़म भी आएंगे। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर भी कॉन्फ्रेंस का हिस्सा बनेंगे। समिट के लिए आलमी रहनुमा मंगल को पाकिस्तान पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगे। इजलास में मईशत, तिजारत, बाहमी रवाबित के फरोग पर भी बात होगी। मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। शहर इक्तदार में कॉन्फ्रेंस से पहले फुल ड्रेस रिहर्सल दी की गई। एक सूबे की तरफ से लश्कर कशी हो रही थी, वफाक पर हमला किया जा रहा था। इस्लामाबाद पुलिस ने बेहतरीन कारकर्दगी का सबूत दिया। अगर कौमी मफाद को ठेस पहुंचती तो पाकिस्तान का इमेज मजरूह होता। वजीर आजम का पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा, फसादियों ने 2014 में भी निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया। धरनों से पाकिस्तानी मईशत को अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचा। इस्लामाबाद पुलिस की तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान। वजीर आजम ने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के साथ पुलिस लाइन्स हेडक्वार्टर में यादगार शुहदा पर हाजिरी दी। शहीद अब्दुल हमीद शाह के अहले खाना से इजहार ताज़ियत। खैबर में पश्तून जरगे में शिरकत के लिए जा रहा हूं। गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी का ऐलान। कहा, चाहते हैं एहतजाज करने वाले आइन के तहत पार्लियामान का हिस्सा बने। वजीर आला की कयादत में बनने वाली कमेटी जरगे से बात कर रही है। आइन के मुताबिक मुतालबात न हुए तो कमेटी उनको समझाएगी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जिला खैबर में अमन जरगे के मकाम का दौरा। मुतालिका हुकाम की वजीर आला को जरगे की सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात पर ब्रीफिंग।
जरगा शुरका के लिए पानी, आरजी वॉशरूम्स, मेडिकल कैंप्स और दीगर बुनियादी जरूरियात का इंतजाम करने की हिदायत। 5000 कंबल भी फराहम किए जाएंगे। नौजवानों ने वजीर आला के साथ सेल्फियां बनाई और अली अमीन गंडापुर जिंदाबाद के नारे लगाए। बलूचिस्तान के जिला दुक्की में रात गए कोयले की कानों पर हमला, 20 कानकुन जाम बहाक, 6 जख्मी। दहशतगर्दों ने रॉकेटों और दस्ती बमों से हमला किया, फिर कोल माइंस में मौजूद मशीनरी को आग लगा दी। जाम बहाक मजदूरों का ताल्लुक योग, कला सैफुल्लाह, पशीन, कुशलाक और लोरालई से था। वाक़े के खिलाफ माइन वर्कर तंजीमों का कोयटा में एहतजाज, दहशतगर्दों की फौरी गिरफ्तारी और कानकुनों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा। वज़ीर आज़म, वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला बलूचिस्तान की दहशतगर्द हमले की मजम्मत। वफाकी वज़ीर जाम कमाल ने कहा, दुक्की में बेगुनाह मेहनत कशों का खून बहाया गया। बलूचिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए दुश्मन कुव्वतें पैसा लगा रही हैं। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर मंदुखेल की भरपूर एक्शन लेने की यकीन दहानी। सूबाई वज़ीर ज़हूर बुलेदी ने कहा, दहशतगर्दी करने वालों का किसी मजहब से ताल्लुक नहीं, ये लोग मासूम लोगों की जानें लेकर बैरूनी आकाओं से पैसे लेते हैं। स्पीकर कौमी और सूबाई असम्बलियों की तरफ से मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक लिखे गए खतूत पर इलेक्शन कमीशन का इजलास बेनतीजा खत्म। जराये के मुताबिक मेंबर सिंध निसार दौरानी और मेंबर बलूचिस्तान शाह महमूद जतोई की अदम शिरकत के बायस कमीशन कोई फैसला न कर सका। इजलास में स्पीकर्स के खतूत इलेक्शन कमीशन अरकान के हवाले किए गए। इलेक्शन कमीशन ने कानूनी टीम से खतूत पर राय तलब कर ली। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सरकारी खर्च पर सुप्रीम कोर्ट के अलविदाई डिनर से माजरत कर ली। अलविदाई डिनर पर 20 लाख से जायद का खर्च आता है, चीफ जस्टिस का मौक़िफ़। चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट बार के अलविदाई इशाइये की दावत कबूल कर ली। सुप्रीम कोर्ट बार चीफ जस्टिस के एजाज में 24 अक्टूबर को अलविदाई इशाइया देगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट पर फुल कोर्ट रेफरेंस 25 अक्टूबर को सुबह 10:30 बजे होगा। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने सदर सुप्रीम कोर्ट बार को खत लिखकर आगाह कर दिया। सदर सुप्रीम कोर्ट बार की रेफरेंस के मौके पर तकरीर की कॉपी भी मांग ली गई। प्लेट में उतना ही खाना डालें जितना खा सकें। वकील को उतने ही मुकदमात लेने चाहिए जितने चला सकें। चीफ जस्टिस के वकला के रवैयों पर मामूल के 2 मुकदमात में दौरान समाअत रिमार्क्स। दरखास्त गुजार के वकील के साथ खुद काले कोर्ट में पेशी पर बरहा। चीफ जस्टिस ने कहा, ये इसलिए साथ खड़े हैं हम पर दबाव डाल सकें, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता हमारे सामने कौन आता है। वकला का कोई कंडक्ट नहीं रहा, जलाओ घराओ बदमाशी हो रही है। पहले ये काम लेबर यूनियन करती थी, अब वकला में देख रही हैं। कहते हैं हम अदालतों को ताले लगाएंगे, पता नहीं किधर चली गई वकालत। दूसरों पर तकरीर करते हैं, अपने गिरेबान में भी झांके। सदर आसिफ अली जरदारी और रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन की तुर्कमेनिस्तान में मुलाकात। पाकिस्तान रूस दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। गैर रस्मी मुलाकात तुर्कमेनिस्तान में बैनुल अक़वामी फोरम के मौके पर हुई। अशकाबाद में बैनुल अक़वामी फोरम से खिताब में सदर जरदारी ने कहा, पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के दरमियान बाहमी एहतराम, मुश्तरका अक़ीदे, बेहतर और पुरअमन मुस्तक़बिल के विजन पर मबनी ताल्लुकात हैं। बेहतर इलाकाई रवाबित से सकाफती और इक़्तिसादी ताउन मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। सदर मुमलिकत की तुर्कमेनिस्तान के हम मनसब से भी मुलाकात हुई। तमाम शोबों बिलखुसूस तिजारत और दो तरफा राबता मजीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। सदर की तुर्कमेनिस्तान के कौमी रहनुमा और पीपल्स काउंसिल के चेयरमैन से भी मुलाकात हुई। पाकिस्तान और सऊदी अरब मुआहिदों पर अमल दरामद के कानूनी तौर पर पाबंद होंगे। सऊदी वजीर बराए सरमायाकारी खालिद बिन अब्दुल अजीज कहते हैं, सऊदी सरमायाकार मुतनाज़ और कानूनी मसाइल के हल की यकीन दहानी चाहते हैं। कानूनी पेचीदगियां दूर करने के लिए वली अहद ने मोहम्मद और पाकिस्तान ने वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक को नामजद किया है। सऊदी अरब के वजीर बराए सरमायाकारी का पाक व्यू सोसाइटी इस्लामाबाद का दौरा। वफाकी वज़रा अब्दुल अलीम खान, जाम कमाल और मुसद्दिक मलिक भी हमरा थे। तकरीब से खिताब में खालिद बिन अब्दुल अजीज ने दौरे पाकिस्तान में भरपूर मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया। कहा, पाकिस्तान के निजी शोबे के साथ शराकतदारी बढ़ाएंगे। मुख्तलिफ शोबों में मुआहिदों से ताउन की नई राहें खुलेंगी।
قومی کرکٹ ٹیم کو ہوم گراؤنڈ پر بدترین شکست. پاکستانی ٹیم پہلی اننگز میں 500 پلس کر کے اننگز سے ہارنے والی پہلی ٹیم بن گئی. انگلینڈ نے ملتان ٹیسٹ اننگز اور 47 رن سے جیت لیا. 267 رنز کے خسارے میں جانے کے بعد قومی ٹیم فلیٹ وکٹ پر 220 رنز پر ڈھیر ہو گئی. سلمان آغا 63 اور عامر جمال 55 کے سوا کوئی بیٹر نہ ٹک سکا. پاکستان نے پہلی اننگز میں 556 رنز بنائے. انگلینڈ نے جواب میں 7 وکٹوں پر 823 رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا. ہیری بروک نے ٹرپل سینچری اور جو روٹ نے ڈبل سینچری بنائی. مہمان ٹیم کو 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری. شان مسعود کی کپتانی میں مسلسل چھٹی شکست. کپتان کہتے ہیں 556 رنز بنانے کے بعد وکٹیں لینا بھی ضروری ہوتا ہے. انگلینڈ سے سیکھنا چاہیے 20 وکٹیں کیسے لی جاتی ہیں. کپتان شان مسعود کہتے ہیں امید تھی ملتان کے پچ میں دوسرے دن سے کریک آ جائیں گے. میچ کے نتیجے سے دکھ ہوا, کوشش کریں گے دوسرا میچ جیتیں. ہیڈ کوچ جیسن گیلسپی پہلی اننگز کی کارکردگی سے مطمئن. کہتے ہیں بدقسمتی سے بولنگ پلان کے مطابق نہیں تھی. پی سی بی نے نئی سلیکشن کمیٹی تشکیل دے دی. اظہر علی, عاقب جاوید, اسد شفیق, علیم ڈار اور حسن چیمہ کمیٹی میں شامل. کمیٹی ارکان کل ملتان روانہ ہوں گے. کپتان اور کوچ سے مشاورت کے بعد دوسرے ٹیسٹ کا اسکواڈ فائنل کریں گے. کرکٹ ٹیم نے پاکستانیوں کے دل توڑ دیے. سابق کرکٹر کامران اکمل ٹیم کی بدترین ناکامی پر پھٹ پڑے. کہا کلب کی ٹیم بھی ایسا نہیں کھیلتی جیسا قومی ٹیم کھیل رہی ہے. دنیا میں پاکستان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. جب تک ٹیم کے لیے نہیں کھیلیں گے ایسے ہی نتیجے آئیں گے. باسط علی بولے آسٹریلیا سے امپورٹ ہوئے کوچ بھی سمجھ گئے پاکستانیوں کو پاگل کیسے بنانا ہے. توصیف احمد نے کہا ٹیم اب جیت بھی جائے وہ عزت نہیں ملے گی جو ملا کرتی تھی. شائقین کرکٹ بھی آگ بگولا. کہا روزے رکھتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں, پاکستان جیتے مگر اب کرکٹ سے دل ہی اٹھتا جا رہا ہے. کھلاڑیوں کی فٹنس ہی ایسی نہیں کہ جیت سکے. کراچی میں کہیں بارش کہیں گرمی کی شدت. شارع فیصل پر آندھی اور بارش کے بعد بدترین ٹریفک جام. کارساز سے ڈریگ روڈ تک گاڑیوں کی قطاریں. گلشن اقبال, راشد منہاس روڈ پر موسلادھار بارش سے سڑکوں پر پانی جمع. گھنٹوں گاڑیاں پھنسی رہیں. جسٹس منصور علی شاہ کی بطور چیف جسٹس نامزدگی کا اعلان کیا جائے. ملک میں آئینی بحران ہے. حکومت مرضی کے قوانین اور اپنے لوگوں کو بٹھانا چاہتی ہے. حکومت کو آئین پر شب خون نہیں مارنے دیں گے. آج باجوہ کے خلاف باتیں کرنے والوں نے لائن میں لگ کر توسیع دی تھی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا گجرات میں جلسے سے خطاب. کہا اشرافیہ کا مخصوص طبقہ عوام کے ٹیکس پر عیاشیاں کر رہا ہے. عوام بڑی جنگ کے لیے تیار ہو جائیں. ہر وہ شخص جو اس وقت مشکل میں ہے ہم اس کے ساتھ ہیں. ایم کیو ایم پاکستان کے زیر اہتمام حیدرآباد میں یوتھ کنونشن. سکولز, کالجز اور جامعات کے طلباء و طالبات کی شرکت. آئی ٹی ماہرین کی شرکاء کو جدید تعلیم کی افادیت پر بریفنگ. ایم کیو ایم قائدین کا خطاب. این ایف سی ایوارڈ پر آئی ایم ایف نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی. 18ویں ترمیم سے متعلق بھی کسی قسم کی بات نہیں کی گئی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں وفاق نے 18ویں ترمیم پر عمل کرنا شروع کر دیا. ساری وزارتیں ختم کر دیں. دیگر معاملات پر خدشات ہیں. پیپلز پارٹی وہی کرے گی جو ملک کے فائدے میں ہوگا. ہم نے کسی ہاؤسنگ اسکیم کو زمین الاٹ نہیں کی. آج پڑھا 5 آئی پی پیز کمپنیوں سے معاہدہ ختم کیا جا رہا ہے. بجلی کی قیمت میں کچھ کمی ضرور ہوگی. کراچی کے حلقے این اے 231 کے 4 پولنگ اسٹیشنز کے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے دوران ہنگامہ آرائی. سیاسی جماعت کے کارکن ووٹوں کا تھیلا لے کر فرار. بیلٹ پیپرز کو آگ بھی لگائی. الیکشن کمیشن نے بیلٹ پیپرز جلانے اور چوری ہونے کا نوٹس لے لیا. ملوث افراد کے خلاف فوری کارروائی کا حکم. الیکشن کمیشن سندھ سے فوری رپورٹ طلب. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے کارکنان کی ہنگامہ آرائی کے باعث صوبائی الیکشن کمیشن دفتر کے باہر کا علاقہ میدان جنگ بنا رہا. ریجنل الیکشن کمشنر امتیاز کلہوڑو کہتے ہیں عدالتی حکم پر گنتی کرنے والے تھے کہ اچانک حملہ ہو گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی سے بہن نورین نیازی کی ملاقات کرانے کا حکم. فیصلے میں کہا گیا قانون کی نظر میں سب برابر ہیں. بانی پی ٹی آئی کی صحت اور حفاظت بہت ضروری ہے. سیکیورٹی الرٹ کی وجہ سے ملاقاتوں پر پابندی نظر انداز نہیں کی جا سکتی. اسلام آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤس کو ڈی سیل کر دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل کے پی ہاؤس پر لگی سیل ہٹانے کا حکم دیا تھا.
اسلام آباد ایئرپورٹ پر مٹھائی کے ڈبوں سے منشیات برآمد، خاتون گرفتار۔ خاتون بحرین جا رہی تھی، گدا گری کے شعبے میں روک کر تلاشی لی گئی تو منشیات نکلی۔ خاتون نے دعویٰ کیا کہ اسے بحرین میں یہ ڈبے ایک شخص کے حوالے کرنا تھے۔ داسو ڈیم حملے میں ملوث دہشت گردوں کی ساہیوال جیل سے منتقلی کے دوران حملہ۔ داسو ڈیم حملے کے ماسٹر مائنڈ اور 2 دہشت گرد فرار کی کوشش میں مارے گئے۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق تھریٹ الرٹ پر دہشت گردوں کو جیل سے منتقل کیا جا رہا تھا۔ نامعلوم دہشت گردوں نے ساتھیوں کو چھڑانے کی کوشش کی۔ دہشت گرد اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے۔ سال 2024 میں امن کا نوبل انعام جاپان کی تنظیم کے نام۔ جاپانی تنظیم نیہون ہیڈا نیکو ہیروشیما ناگاساکی ایٹمی دھماکوں کے متاثرین کے لیے کام کرتی ہے۔ اسرائیلی فورسز کا بیروت میں حملہ، 22 افراد شہید، متعدد زخمی۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوجیوں کی فائرنگ سے اقوام متحدہ کے امن مشن کے 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے امن مشن کے اہلکاروں پر حملہ ناقابل قبول ہے۔ اسرائیل نے شام اور لبنان کی سرحد پر ہلال احمر کا فیلڈ اسپتال تباہ کر دیا۔ امریکی نائب صدر کیملا ہیرس کا کہنا ہے غزہ اور لبنان میں فوری جنگ بندی ہونی چاہیے۔ اسرائیل نے لبنان میں جنگ بندی کے لیے غیرمالیوں کی رہائی کی شرط لگا دی ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق موساد کے سربراہ نے CIA کو شرائط بتا دی۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں سمندری طوفان ملٹن سے تباہی، مختلف حادثات میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 16 تک پہنچ گئی۔ طوفانی بگولوں نے بجلی کے پول اکھاڑ دیے، 32 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے فلوریڈا میں ملٹن نے ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ میں قومی ٹیم آسٹریلیا کے خلاف 82 رنز پر ڈھیر۔ عالیہ ریاض 26 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہیں۔ ہدف کے تعاقب میں آسٹریلیا کی بیٹنگ جاری۔ میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ ریاض سیزن کے افتتاح پر باکسنگ کا بڑا مقابلہ، عالمی چیمپئنز آمنے سامنے۔ کراؤن شو ڈاؤن میں کل روس کے آرتر اور ڈیمٹری ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے۔ دیگر مشہور فائٹرز کرس یومناک، جوڈیر پریزن کلارک، اسکائی نکلسن اور سعودی عرب کے محمد العقل بھی اپنے جوہر دکھانے کے لیے تیار ہیں۔ لیجنڈری اداکار عابد کشمیری 74 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ عابد کشمیری کچھ عرصے سے علیل تھے۔ انہوں نے سینکڑوں ٹی وی ڈراموں، سٹیج اور فلموں میں کام کیا۔ عابد کشمیری نے بے ساختہ مزاحیہ اداکاری کے باعث شائقین کے دلوں پر راج کیا۔ بالی ووڈ کے اینگری ینگ مین 82 سال کے ہو گئے۔ سپر اسٹار امیتابھ بچن کو سالگرہ مبارک۔ 1979 سے فلمی سفر شروع کرنے والے امیتابھ نے 5 دہائیوں تک فلمی دنیا پر راج کیا۔ فلم زنجیر سے انڈسٹری میں اپنی شناخت بنائی اور شعلے کی کامیابی نے امیتابھ کو سپر اسٹار بنایا۔ ان کا سحر آج بھی برقرار ہے۔ انہوں نے کئی فلموں میں گانے بھی گائے۔ اور آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول جاری۔ آج شام کلاسیکل ڈانس ایونٹ کے نام ہوگی۔ گزشتہ روز ڈرامہ تعلیم باغہ میں فنکاروں کی غیر معمولی پرفارمنس کو شائقین نے خوب سراہا۔ غیر ملکی فنکار پاکستانی کھانوں اور لوگوں کے مداح۔